अस्सलाम वालेकुम तलबा व तालिबात। आपका फिर से यूट्यूब चैनल एसए साइंस एकेडमी में इस्तकबाल है। आज हम फिर राज्य शैक्षणिक संशोधन व प्रशिक्षण परिषद पूना निसाब की क़ब्ल तैयारी टेस्ट नंबर 3 जमात हफ्तुम मजमून जनरल साइंस, जिसका टेस्ट नंबर 3 का पेपर है, नंबर 30 है। तो यहाँ पे ये टेस्ट जो है सरगर्मी 1 से 27 है। सरगर्मी रोज आपने सरगर्मी किए हैं 1 से 27 तक, वक्त 1 घंटा। सवाल नंबर 1, मुंदरजे झैल सवालात के जवाबात एक जुमले में लिखिए। सवाल नंबर 1, निजाम शमसी में सूरज के सबसे करीबी सैयारा कौन सा है? तो इसका जवाब है निजाम शमसी में सूरज के सबसे करीबी सैयारा अतारुद है। सवाल नंबर 2, निजाम शमसी में सबसे बड़ा सैयारा कौन सा है? तो ये निजाम शमसी में सबसे बड़ा सैयारा मुश्तरी है। सवाल नंबर 3, हयाती जिंदगी वाला वाहिद सैयारा कौन सा है? हयाती जिंदगी वाला वाहिद सैयारा जमीन है। सवाल नंबर 4, सुर्ख सैयारा किसको कहते हैं? मरीख को सुर्ख सैयारा कहते हैं। सवाल नंबर 1 अभी हमने देखे, अब सवाल नंबर 2। सवाल नंबर 2 क्या है? हर एक की 2 मिसालें लिखिए। इसमें ज़ोहरावी नबातात यानी फूल वाले नबातात, आम और ये जासंदी जिसमें फूल आते हैं। गैर ज़ोहरावी नबातात यानी बगैर फूल वाले, अलजी यानी काई, और ये फर्न जिसमें फूल नहीं आते। अब इसके बाद है सवाल नंबर 3, सही मुतबादिल का इंतखाब करके जुमला मुकम्मिल कीजिए। अब ये मखनातीस के गैर मुशाबा यानी यहाँ पर आपको क्या लिखने का है? इसमें ये गैर मुशाबा खुतबैन में कशिश का अमल होता है। निकल धात मखनातीसी और गैर मखनातीसी में आपने क्या लिखने का? ये मखनातीसी। सवाल नंबर 3 है, सोना और चांदी इन धातुओं के तार बनाए गए हैं, तो इस खुसूसियत को क्या कहते हैं? वरख पजीरी या तार पजीरी? तो हम इसमें लिखेंगे तार पजीरी। चौथा है, जो ग़िज़ा हैवानात से हासिल होती है इन ग़िज़ाओं को डैश कहते हैं? तो नबाती अशिया या हैवानी अशिया? तो उसमें सही है हैवानी अशिया। सवाल नंबर 1 से 3 तक हम देख लिए। अभी सवाल नंबर 4 है, जिसके नंबरात है 4। इसमें 4 मुतबादिल है और इसमें आपको क्या खाली जगह में क्या भरना है कि कौन सा आलात इस्तेमाल करेंगे। तो सब्जी काटने के लिए छुरी, कपड़ा सीने के लिए सुई, लकड़ी काटने के लिए आरी, और ट्रक में बड़ा ड्रम रखने के लिए तख्ता। इस तरह से आपने ये 4 खाली जगह में आले के नाम लिखना है। अब सवाल नंबर 5 है, मुंदरजे झैल मिसालों में तवानाई की कौन सी शक्ल है? मुतबादिल से सही जवाब इसका इंतखाब करो। नंबरात है 4। यहाँ पे रोशनी की तवानाई, आवाज की, हरारती तवानाई बिलखवा। बुलंद आवाज की वजह से खिड़कियों के कांच पिचक गए, तो ये आवाज की तवानाई आपको यहाँ से लेना है। और सूरज की रोशनी में नबातात अपनी ग़िज़ा बनाते हैं, तो ये रोशनी की तवानाई आपको यहाँ पे लिखना है। बंद में जमा शुदा पानी, तो इसमें तवानाई बिलखवा होती है। ईंधन के एहतराक से खाना पकाया जाता है, तो ये हरारती तवानाई आपको यहाँ पे लिखना है। तो यहाँ पे तवानाई पूरे एक जैसे दिए थे, आपको इंतखाब करना था। तो यहाँ सवाल नंबर 5 तक हम आ गए थे। अब सवाल नंबर 6 है, मुंदरजे झैल अशिया रोशन है या गैर रोशन? तो आपको पहचाना, किताब गैर रोशन, सूरज रोशन, पेन गैर रोशन, जलती हुई मोमबत्ती रोशन। मुंदरजे झैल ढांचे की मदद से इस जिनदार का नाम लिखिए। तो अब ये कौन है? ये जिन यहाँ पे ढांचा है, तो आपको नजर आ रहा है ये मेंढक है।
اور یہ آبی خور پرندہ ہے گگن بھیڑ۔ سوال نمبر 8، مندرجہ ذیل تصویر میں آپ کو کیا نظر آتا ہے؟ آپ اس کو روکنے کے لیے کیا تدابیر کرو گے؟ تو آپ یہ پورے جو ہے یہ تصویر کا مشاہدہ کرو۔ یہ تصویر میں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ اطراف و اکناف میں پورا کیا ہے، شور ہے، جس کی وجہ سے اس شخص نے اپنے کانوں پہ ہاتھ رکھ لیے ہوئے ہیں۔ تو اطراف و اکناف کے مسلسل شور سے ہونے والے مضر اثرات کو صوتی آلودگی کہتے ہیں۔ آلودگی سے طبیعت خراب ہوتی ہے، کسی قسم کی بھی آلودگی ہو، آواز کی بھی آلودگی ہوتی ہے، اس لیے صوت یعنی آواز، تو صوتی آلودگی کہتے ہیں۔ صوتی آلودگی سے ہماری صحت پر برے اثرات ہوتے ہیں۔ تصویر کے ذریعے ناقابل برداشت آواز یعنی شور کو ظاہر کیا جا رہا ہے۔ تصویر میں ہم نے دیکھے تھے مسلسل شور تھا اور اس سے جو ہے صوتی آلودگی ہو رہی تھی، تو صوتی آلودگی پر قابو پانے کی تدابیر۔ نمبر 1 ہے گاڑیوں کے کرخت ہارن ضرورت نہ ہو تو بجائے۔ گھر کے ٹی وی ریڈیو کی آواز اتنی رکھیں کہ وہ صرف آپ کی حد تک ہی رہے۔ سواریوں کی غیر ضروری آواز کم کرنے کے لیے ان کی باقاعدگی سے جانچ کروائیں۔ نمبر 4 ہے کارخانے، ہوائی اڈے، ریلوے اسٹیشن، بس اسٹینڈ آبادی سے مناسب فاصلے پر ہوں۔ یہ صوتی آلودگی پر قابو پانے کی 4 تدابیر ہیں۔ یہ سوال نمبر 10 ہے یکساں خطی حرکت اور غیر یکساں خطی حرکت میں مثال کے واضح کیجیے۔ اب یکساں خطی حرکت اور غیر یکساں خطی حرکت۔ یکساں خطی حرکت یعنی کیا؟ کسی شے کے ذریعے اکائی وقت میں طے کیا ہوا فاصلہ مسلسل مساوی ہوتا ہے، تو اس حرکت کو یکساں خطی حرکت کہتے ہیں۔ غیر یکساں خطی حرکت میں اگر کسی شے کے ذریعے اکائی وقت میں طے کیا ہوا فاصلہ مسلسل بدلتا ہے، تو شے کی اس حرکت کو غیر یکساں خطی حرکت کہتے ہیں۔ اور دوسرا میں مثال کیا ہے؟ جوانوں کی حرکت یکساں خطی حرکت ہے، کیونکہ حرکت میں کسی قسم کی بھی تبدیلی نظر نہیں آتی۔ دیکھیے آپ فوجی پریڈ میں آپ 15 اگست 26 جنوری میں آپ دیکھتے ہوں گے کہ ان کی جو ہے یکساں خطی حرکت ہوتی ہے۔ اب اس میں دوسری مثال ہے پھسل گنڈی پر پھسلنے والی لڑکی کی حرکت غیر یکساں خطی حرکت نظر آتی ہے، یعنی تیزی سے پھر نیچے وہ آہستہ آتی ہے، یعنی اس میں تبدیلی مساوی نہیں ہوتی، اس لیے یہ غیر یکساں خطی حرکت ہے۔ یہاں ٹیسٹ نمبر 3 جماعت ہفتم کی جنرل سائنس کی ختم ہوتی ہے، اور یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا تو آپ ہمارے چینل کو ایس ایس سائنس اکیڈمی کو لائک کریں، سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم۔ اور اگلے ویڈیو ہم چاہتے ہیں تو آپ ہمارے کامنٹس سیکشن میں جا کے کامنٹس کریں۔ اگر کچھ آپ کو سمجھنا ہے تو آپ وہ لکھیں، ہم اس کے مطابق پھر آپ کو وہ سمجھانے کے لیے اگلا ویڈیو ڈالیں گے۔ تو ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک بی سیف، گھر پر رہ کر اپنے تعلیمی سلسلے کو جاری رکھیں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔